من کنت مولا ہوں فہذا علی مولا جس کا میں مولا اس کا نا وہ بندہ نہ بولے جس کا مولا علی نہیں، جس کا مولا علی ہے، جس کی ماں نے گود میں علی علی کہہ کے دودھ پلایا ہے، ہاتھ بلند کر کے بولے جس کا میں مولا اس کا پتا چلا علی کے ذکر کے اندر ہاتھ بلند کرنا نبیوں کے سردار کی سنت ہے، نبیوں کے سردار کی سنت نبیوں کے سردار کی سنت ہے۔ عزیزان اکرامی یہاں پہ ایک اور بات یاد آ گئی کہ بغیر ذکر علی میں کچھ نہیں سنتا، بغیر ذکر علی قبلہ آپ کی نظر اور خاص طور پہ غلامان صدرہ شریف کے جو احباب بیٹھے ہیں ان کی ذریعے جملہ کر رہا ہوں کہ بغیر ذکر علی میں کچھ نہیں سنتا، میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے، میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے۔ ایک دو تین نہیں، 1.25 لاکھ کا مجمع میرے نبی نے قرآنوں کا ممبر بنوا کے مولا کائنات کو کھڑا کر کے علی کا ہاتھ بلند کر کے اعلان فرمایا من کنت مولا ہوں فہذا علی مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ اقبال کی روح تڑپی، اقبال فرماتے ہیں آدمی کام کا نہیں رہتا، آدمی کام کا نہیں رہتا، ارے عشق میں یہ بڑی خرابی ہے، پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گناہگار تو بو ترابی ہے۔ کیا بات، قبلہ نے کیا خوبصورت نقطہ دیا ہے، فرمایا یہ ازل سے ہی بو ترابی ہے، یہ ازل سے کب سے آدم سے بھی پہلے سے، یہ ازل سے بھی بو ترابی ہے۔ عزیزان اکرامی کنجوسی نہیں کرنی، 1 منٹ مولا دی بارگاہ دے اندر نوکری بلند کرنی ہے، جیدے من دے اندر علی وسدا ہے، جیدی ماں نے علی علی کہہ کے دودھ پلایا ہے، ہاتھ بلند کر لو، ہاتھ بلند کر کے اونچی آواز نہ کہنا ہے من کنت مولا، من کنت مولا، من کنت مولا، من کنت مولا، میرے نبی نے بولا، میرے نبی نے بولا، جس کا مولا، جس کا مولا، جس کا مولا، جس کا مولا، اس کا مولا، اس کا مولا، جس کا مولا، جس کا مولا، اس کا مولا، اس کا مولا، مست کلفتر، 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 مالک کلفتر، مست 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 کلفتر، میری جان جلانے، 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 مست کلفتر، میرے دل پر جانے، جانے، جانے جوانے، جانے جوانے، دل پر جانے، دل پر جانے، چوکی روانے، چوکی روانے، مہتا بانے، مہتا بانے، مرچو مولا، مرچو مولا،
लिखना, कब्र पे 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 लिखना, सांस पुकारे, सांस पुकारे, नस नस बोले, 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 मर जाओ मौला, मर जाओ मौला, मर जाओ मौला, मर जाओ मौला, नस नस बोले, नस नस बोले, नस नस बोले, नस नस बोले, सांस पुकारे, सांस पुकारे, सांस पुकारे, सांस पुकारे, बेका मुकद्दर, बेका मुकद्दर, बेका मुकद्दर, बेका मुकद्दर, बेका मुकद्दर, बेका मुकद्दर, नायब हुजूर, नायब हुजूर, नायब हुजूर, नायब हुजूर, यासे परवर, यासे परवर, सबका रहबर, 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 सबका लीडर, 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 समझ गो, समझ गो, समझ गो, समझ गो, लगल गो, लगल गो, लगल गो, लगल गो, शकल जमाले, शकल जमाले, शकल जमाले, शकल जमाले, झूठ मिसाले, झूठ मिसाले, कोई सवाले, कोई सवाले, कोई सवाले, कोई सवाले, आना खाली, आना खाली, आना खाली, आना खाली, आना खाली, पांच नारे, पांच तनी, सवा लाख अरे मौला इन हाथों को किसी कमीने का मोहताज न करना। अज़ीज़ान मोहतरम, इसी मोहब्बत में रहते हुए, इसी अकीदत में रहते हुए चलते हैं शहरे लाहौर की तरफ। वहाँ से तशरीफ़ लाए हमारे मेहमान शख्सियत, वो शख्सियत के जिनका नाम नामी सिर्फ पाकिस्तानी नहीं बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर वो नाम किसी भी तारफ का मोहताज नहीं है। खिताबत के एतबार से बात की जाए, विलायत के एतबार से बात की जाए, यानी हमारे दरमियान वो हस्ती तशरीफ फरमा है जो सीने चाक करके अंदर अली दाखिल कर देती है, सीने चाक करके अली दाखिल कर देती है। मंजर फिजाए दहर में सारा अली का है, जिस सिमत देखता हूँ नजारा अली का है। और मरहब तो नीम है, सरे मक्तल पड़ा हुआ, उठने को अब नहीं कि ये मारा अली का है। तुम दखल दे रहे हो, दुश्मन अली की आंख में आंख डाल के गोलड़े का शहजादा बोल उठा, तुम दखल दे रहे हो अकीदत के बाब में। देखो मुआमला ये हमारा अली का है, देखो मुआमला ये हमारा अली का है। और तू क्या है, और तू क्या है, तेरे इल्म की बिसात तुझ पे करम नसीर सारा अली का है। अब जिस पे करम अली का है वो दो दो कदम आगे तशरीफ ले आए ताकि ये माहौल खूबसूरत हो जाए। ये माहौल जिस अंदाज के साथ पहले था उसी अंदाज में आ जाए। मैं अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा, अब जिस हस्ती को मैंने आप अहबाब की समातों के हवाले करना है, तिलावत से लेके अब तक मैंने आपको नहीं कहा, लेकिन अब आप पे वाजिब है सैयदादे का इस्तकबाल भी करना है और इनको समात भी करना है। अज़ीज़ान गिरामी तवज्जो कीजिएगा, ये खुशामद नहीं, दिल की गहराइयों से बात कर रहा हूँ। वाकई हमारे दरमियान वो हस्ती तशरीफ फरमा है, वो हस्ती तशरीफ फरमा है कि जिसके सामने जुबान भी बंद हो जाती है, ज़हन भी बंद हो जाता है, अकल भी बंद हो जाती है, क्योंकि इश्क मुस्तफ़ा से, अली के इश्क से सरसार जो गुफ्तगू फरमाते हैं वो शाकान मुस्तफ़ा झूम झूम जाते हैं, वक़्त रुक जाता है। ये अल्लाह ने इनको कमाल दिया है। इसी आले मोहम्मद का जिक्र करते करते यकीन करें इस वक्त किबला सिर्फ पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में जाने जाते हैं कि एक आस्ताना आलिया महबूबिया है जहाँ पे अली अली होता है। और अली अली करने की वजह से जितने अहबाब ये सारे अली की बरकत से जुड़े बैठे हैं। यकीन कीजिएगा जो दिल में आरज़ू लेके बैठे हो, मैंने माए किबला के हवाले करना है। आपका खिताब
का आगाज होने से कबल जो दिल में आरज़ू लेके बैठे हो, अली के जिक्र का सदका पूरी हो जाएगी। मौला की बारगाह में नौकरी पेश करने के लिए बड़ी मोहब्बत के साथ मैंने माइक पेश करना है। इज्जत माफ आली मर्तबत हुजूर किबला पीर सैयद अब्दुल माजिद महबूब मशहदी साहब दामद बरकातुल कुदसिया, आप तशरीफ फरमा हैं। मैं बड़ी अकीदत के साथ किबला के माइक हवाले कर रहा हूँ। यकजुबा होके जिंदा नारा, कंबर मिजाज बन के, मीसम मिजाज बन के, अम्मार मिजाज बन के बोलिएगा, दम दम हर दम, पांच नारे, पांच तनी,